तज़किया है क्या, किस दायरे के अंदर करना है, इसके बारे में बताइएगा हसन भाई। तो जो दूसरा सवाल आपने किया है कि अगर दीन का मकसद तज़किया है, यानी मेरा जो रूहानी वजूद है, मेरा जो अक़ली वजूद है, मेरा जो अखलाकी वजूद है, उसका तज़किया दीन का मकसद है, तो फिर इसको हासिल करने का ज़रिया क्या है? मेरे ख़्याल में ये बहुत अहम सवाल है। उसकी वजह यह है कि जब तक आप उस ज़रिए को मुतय्यन नहीं करेंगे कि जिसके नतीजे में तज़किया अखलाक होना है, उस वक्त तक आप उस मकसद को भी हासिल नहीं कर सकते। देखिए, कुरान मजीद ने जिस वक़्त ये बात बयान की है कि अल्लाह पर ईमान तुमने लाना है, फ़रिश्तों पर ईमान तुमने लाना है, किताबों पर ईमान तुमने लाना है, पैगम्बरों पर, यौम आखिरत पर, तो अब इसके बाद ये भी बताया है कि ईमान का जो सबसे अहम और पहला तकाज़ा है वो क्या है। यानी ईमान का पहला तकाज़ा वो क्या है? वो अमल सालेह है और तवासो बिल हक़ और तवासो बिस सब्र है। देखिए, कुरान मजीद ने इसी बात को सूरह तहा में बयान किया है और क्या इरशाद फरमाया वमन यअतिही मोमिनन वक़द अमिलस्सालिहात फ़उलाइका लहुमुद्दरजातिल उला जन्नात वदन तजरी मिन तहतिल अनहार खालिदीन फ़ीहा वज़ालिका जज़ाउ मन तज़क्का। अल्लाह ताला ने बयान किया कि वो लोग जो मोमिन हुए, यानी ईमान के साथ अल्लाह के पास आते हैं और नेक आमाल करते हैं, तो उन्हीं की जो जज़ा है वो ऐशे दवाम है, उन्हीं की जज़ा है वो जन्नात है कि जिनके नीचे से नहरें बह रही होंगी। तो ईमान नामुकम्मल है अमल साले के बग़ैर। और अमल साले क्या है? अमल साले है तज़किया अखलाक। इसी को देखिए, रिसालत में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि बुइस्तु लिउतिम्मम मकारिमल अखलाक, कि मुझे तो भेजा ही इसलिए गया है कि मैं अखलाकियात को उसके आला दर्जे तक पहुँचाऊँ, उसका एहतमाम करूँ, उम्मत को बताऊँ कि ये वो चीज़ है कि जिसको अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया है। इसके बाद दो अहम सवालात हैं जो पूरे फ़लसफ़ा अखलाकियात की बहस में उठाए जाते हैं। आज तक दुनिया भर में उन्हीं दो सवालों का जवाब तलाश किया जा रहा है। पहला सवाल जो आपने उठाया कि ये जो कुछ हमने तज़किया अखलाक करना है, इसको जानने का ज़रिया क्या है, यानी क्राइटेरिया क्या है, कौन हमें बताएगा कि क्या चीज़ अखलाकियात है? माशरा बताएगा, तहज़ीबों का तामुल बताएगा, तारीख़ बताएगी, फ़लसफ़ी हुक्मा बताएंगे, कौन ये चीज़ तय करेगा? और दूसरा अहम सवाल कि ये सब कुछ अपनाने का मकसद और हदफ क्या है, यानी हम अखलाकियात पर खड़े हों क्या इसलिए कि इससे दुनिया में खुशी पैदा होती है, हम अखलाकियात को अपनाएं इसलिए कि इससे हमें मफादात हासिल होंगे, हम अखलाकियात को अपनाएं इसलिए कि ये आलमी अमन का ज़ामिन है, मकसद क्या है? तो फ़लसफ़ा अखलाक में ये दो ही सवालात हैं जो उठाए जाते हैं। एक एक सवाल को बिलतरतीब देखते हैं। देखिए, जो पहला सवाल है ना कि अखलाकियात को जानने का ज़रिया क्या है, कुरान मजीद ने इसका जवाब दिया है। इरशाद फरमाया व नफ्सिम वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा। अल्लाह ताला ने तुम्हारी फितरत में ये शऊर वदियत कर दिया है कि तुम फुजूर और तक़वा, नेकी और बदी, इसका इम्तियाज़ रखते हो। तुम्हारे अंदर ये सलाहियत है, एक पोटेंशियल सलाहियत, ज़िंदा सलाहियत तुम्हारे अंदर रख दी गई है जो इसका फ़ैसला करने की ताकत, कुदरत से ही रखती है। और इसी को कुरान मजीद ने बयान किया इन्ना हदैनाहु सबील, कि मैंने दोनों रस्ते खोल दिए हैं। दूसरे का फरमाया हदैनाहु नजदैन, ये दोनों राहें तुम्हारे सामने मुतय्यन है, जिसको चाहो तुम अपना लो। और साथ साथ ये बताया कि जो कुछ तसव्वुरात तुम्हारे दिल में मौजूद हैं, तुम खुद इस पर बसीर हो। इरशाद फरमाया बलिल इंसानु अला नफ्सिही बसीरा वलौ अलका माज़ीरा। हकीकत यही है कि इंसान अपने नफ्स पर, अपनी शख्सियत पर जो कुछ उसके दाखिल से आवाज़ आ रही होती है, उस पर सबसे बड़ा गवाह वो खुद है, अगरचे वो कितनी बहाने तराश है। आप ये देखिए कि हम सब रोज़ इसका मुशाहिदा करते हैं, यानी जो कुछ बदी है, गुनाह है, बुराई है, हम कभी नहीं चाहते हो कि दुनिया के सामने, हम उसको छुपाते हैं। बल्कि आप ये देखिए, कुरान मजीद ने बताया कि जिस शख्स ने रूए ज़मीन पर इसका आगाज़ किया, सैयदना आदम ही के दो बेटे, तो उनमें से जिस वक़्त काबिल ने हाबिल को मारा तो क्या किया? सबसे पहले उसको छुपाने की कोशिश की। तो हम सब इस चीज़ को छुपाते हैं। क्यों छुपाते हैं? इसलिए कि हमें पता है कि ये बुराई है। हमारा नफ्स, हमारा अंदरून, हमारा बातिन, हमारा विजदान, ये सब गवाही दे रहे होते हैं कि ये बुराई है, इसको दुनिया के सामने नहीं आना चाहिए। इसलिए आप देखिए कि छुप के बुराई की जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि बदी क्या है, गुनाह क्या है, बुराई क्या है? आपने फरमाया वो जो तुम्हारे दिल को खटके। इसी को कुरान मजीद ने भी बयान किया है कि जो कुछ है, तुम्हारा दिल जिसकी गवाही देता है, तुम बाहर निकलो और लोगों से जाकर ये कहो, अगर ये बुराई नहीं है कि मेरे साथ करें, आए मेरे साथ कम तोलें, आए मेरी चोरी करें। हम कभी ये नहीं करते। क्यों नहीं करते? इसलिए कि हमारी शख्सियत
اس پر کانے ہے کہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ ایک بہت ہی خوبصورت تمثیل ہے جس میں اس پوری بات کو اللہ کے پیغمبر نے بیان کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو دین کی انہی حقیقتوں کو مختلف رویا کے اندر، خوابوں کے اندر دکھایا ہے تاکہ امت کو اس کی حقیقت اور معنویت سے وہ آگاہ کریں۔ بڑی دل نواز ایک تمثیل ہے۔ اسی پوری حقیقت کو ایک امیجری صورتحال کے اندر ہمیں سمجھایا گیا، اور رسالت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جس منزل تک پہنچنا چاہتے ہو اس کی مثال ایک سیدھے رستے کی سی ہے، یعنی ایک سیدھا رستہ ہے، اس کے دونوں طرف دیواریں کھینچی ہوئی ہیں اور ان میں دروازے لگے ہوئے ہیں اور ان دروازوں پر پردے پڑے ہوئے ہیں، اور راستے کے سرے پر یعنی راستے کے کونے پر ایک پکارنے والا یہ پکار رہا ہے کہ سیدھے آتے چلے جاؤ، لیکن اس کے باوجود وہاں سے گزرنے والا کوئی شخص اگر پردہ اٹھاتا ہے تو اوپر سے ایک آواز آتی ہے کہ پردہ مت اٹھاؤ، یہ پردہ اٹھاؤ گے تو اس کے اندر داخل ہو جاؤ گے۔ تو اللہ کے پیغمبر نے فرمایا یہ رستہ اسلام ہے، یہ دیواریں اللہ کے حدود ہیں، اور یہ جو پردے ہیں یہ اس کی قائم کردہ حرمتیں ہیں، اور وہ جو کونے سے آواز آ رہی تھی وہ اللہ کا قرآن ہے، اور وہ جو اوپر سے آواز آئی جب تم نے پردہ اٹھایا کہ پردہ اٹھاؤ گے تو اندر چلے جاؤ گے، تو یہ ہر بندہ مومن کے دل میں وہ واعظ ہے جو اس کو پیغام دے رہا ہے کہ یہ غلط کام ہے، یہ کام تم نے نہیں کرنا۔ تو آپ یہاں دیکھیے کہ اللہ کے پیغمبر نے بڑی خوبصورتی سے بات بتا دی کہ تمہارے اندر وہ شعور رکھا گیا ہے، نیکی اور بدی کا شعور، اچھائی اور برائی کا شعور، معروف اور منکر کا شعور، جس کو تم لے کر دنیا میں آئے ہو اور اسی سے تم نے فیصلے کرنے ہیں۔ اسی بات کا خاتمہ قرآن مجید نے سورہ بنی اسرائیل میں یہ کہہ کر کیا، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لہم اجرا کبیرا۔ فرمایا لوگو حقیقت یہ ہے کہ یہ قرآن جو رستہ دکھاتا ہے وہ بالکل سیدھا ہے، لیکن دکھاتا کنہیں ہے؟ جو اچھے اعمال کرتے ہیں، اور انہی کے لیے اجر عظیم۔ تو یہ پہلے سوال کا جواب ہے کہ اخلاقیات کو حاصل کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ اخلاقیات کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہماری فطرت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ شعور فطرت میں الہام فرما دیا۔ اور پھر دوسرا پوائنٹ، اب آئیے دوسرے سوال کے اوپر کہ یہ جو کچھ اخلاقیات میری فطرت میں موجود ہیں ان کو اپنانے کا محرک کیا ہے؟ کہ ان کو اپنانے کا محرک کوئی دنیاوی فائدہ ہے؟ کہ ان کو اپنانے کا محرک کوئی امن عالم ہے؟ نہیں، ایک بندہ مومن کے سامنے ان کو اپنانے کا محرک بالکل واضح ہے، اور وہ محرک کیا ہے؟ وہ ہے اللہ کی خوشنودی، اللہ کی تائید، اللہ کی رضا مندی، اور اپنے آپ کو پاکیزہ تر کر کے جنت کی شہریت کا مستحق بنانا۔ یہ وہ مقصد ہے جس کے تحت ہم اخلاقیات پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ ہم لوگ ڈیل کارنیگی کی بزنس ایتھکس کو اپنا کر دنیا کو خوش نہیں کرنا چاہتے، ہم اپنے خالق کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ ہم اپنے خالق کی جنت کی ابدی شہریت کا اپنے آپ کو مستحق بنانا چاہتے ہیں، اور ہم یہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ خالق منزہ ہے، وہ خالق پاک ہے، وہ خالق سب سے زیادہ برتر ہے۔ اس نے ہمارے لیے یہ طے کر دیا ہے کہ میں اس وقت تک اپنی جنت کا مستحق کسی کو نہیں بناؤں گا جب تک وہ اپنے آپ کو پاکیزہ نہ کرے۔ تو ہم اخلاقیات کو آخرت اورینٹڈ ہو کے اپناتے ہیں، دنیا میں بھی اس کا فائدہ نکلتا ہے، دنیا میں بھی لوگ موجود ہیں جن کے ساتھ ہم نے اخلاقیات اپنانی ہے، لیکن یہ سب کچھ ہم کیوں کر رہے ہوتے ہیں؟ محرک کیا ہے؟ محرک جنت کی شہریت کا حصول ہے۔ اسی کو قرآن مجید نے بیان کیا کہ یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، کہ اے نفس مطمئن اپنے رب کی طرف لوٹ اس حالت میں کہ تو راضی اور مطمئن ہو۔ اور پھر کیا آگے فرمایا؟ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، سو میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ تو یہ ہے تزکیہ اخلاق۔ دین کا ہدف اور مقصد کیا تھا؟ تزکیہ۔ اور جس وقت میں تزکیہ کرتا ہوں وہ حاصل کہاں سے ہوتا ہے؟ فطرت سے۔ اور کیوں کرتا ہوں؟ اس لیے کہ اللہ کی جنت کی شہریت کا میں مستحق بن جاؤں۔